बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप दोस्त जहां भी होंगे खैर खैरियत व आफियत से होंगे। 7 मार्च 2026 हफ्ते का दिन है। पाकिस्तान ने नाजरीन ईरान को बिलाखिर अल्टीमेटम दिया है, एक वार्निंग जारी की है, शदीद तशवीश का इजहार किया है कि सऊदी अरब के साथ हमारा दिफाई मुआहदा है, उस पर हमले जो है वो बंद कर दिए जाएँ। पाकिस्तान की इस धमकी के बाद ईरान ने जो है वो गल्फ़ ममालिक पे हमले ना करने का ऐलान कर दिया है। इस हवाले से नाजरीन बात करेंगे। साथ ही नाजरीन पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान पे हाथ होला कर दिया है, ताहम फ़िज़ाई कार्रवाइयाँ हुई हैं, बॉर्डर पे झड़पें जारी हैं। इस हवाले से नाजरीन आपको तफसील देंगे। मुल्ला याकूब की धमकी सामने आई है नाजरीन, उस हवाले से बात करेंगे। डिटेल में बात करने से पहले तमाम तर देखने वालों से गुजारिश है, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप दोस्तों का तावन जो है वो हमें दरकार है। नाजरीन एक तो ईरान पे बात कर लेते हैं। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल CDF जो हैं, आर्मी चीफ आसिम मुनीर जो हैं, वो इस टाइम पे सऊदी अरब में है और वहाँ पे वज़ीर दिफा सऊदी अरब जो खालिद बिन सलमान शहज़ादे हैं आल सऊद के, उनसे उनकी मुलाकात हुई है। सऊदी अरब ने तशवीश का इजहार किया है कि एक तो पाकिस्तान का और सऊदी अरब का जो दिफाई मुआहदा है उसको लेके उन्होंने तशवीश की है कि हमारा आपके साथ दिफाई मुआहदा है, और साथ ही ईरान जो है वो हम पे ड्रोन्स और हमले से बाज नहीं आ रहा। और पाकिस्तान ने एक बार उनको इन्फॉर्म भी किया, चूँकि पाकिस्तान का तो दिफाई मुआहदा सऊदी अरब के साथ है और सऊदी अरब पे मुसलसल जो है पाकिस्तान ने यकीन दहानी भी कराई थी ईरान को, पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने, कि सऊदी अरब जो है वो अपनी फ़िज़ाई हदूद और अपनी एयर बेसेस जो वहाँ पे अमेरिका के हैं वो इस्तेमाल नहीं होने देगा, जो अड्डे वहाँ पे मौजूद हैं ईरान के ख़िलाफ़। उसके बावजूद ईरान ने जो है वो सऊदी अरब पे ताबड़तोड़ हमले किए। तो पाकिस्तान ने नाजरीन ईरान पे वाज़ेह कर दिया था कि सऊदी अरब पे कम से कम हमले नहीं होने चाहिए। फील्ड मार्शल की ये मुलाकात जो रही है, इसमें पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ ने राब्ता किया। दोबारा जो राब्ता हुआ है, जो ख़बरें सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान का जो सख्त मौक़िफ़ था, एक तो नाज़रीन पाकिस्तान बॉर्डर पे है, 904 किलोमीटर का बॉर्डर हम शेयर करते हैं, और ईरान को अच्छी तरह पता है कि उन्होंने 13-14 ममालिक पे हमले किए हैं, जिसमें ज़्यादातर गल्फ़ ममालिक हैं। पाकिस्तान के साथ वो सीधा सीधा टसल नहीं ले सकता, ना ही उसका मुतहम्मिल हो सकता है, ना पाकिस्तान और ना ईरान। पाकिस्तान ने सऊदी अरब के हवाले से जो बात की थी कि हमारा दिफाई मुआहदा है, आप जो है सऊदी अरब पे हमले ना करें। आज जो हमारी CDF की मुलाकात हुई है सऊदी वज़ीर दिफा से, उसमें उनकी तशवीश जो है वो ईरान तक पहुंचाई है, और पाकिस्तान ने वार्न किया है ईरान को कि एक बार हमने कह दिया था, आप फिर भी सऊदी अरब पे हमले कर रहे हो, हमारे दिफाई मुआहदा है, हमारी मजबूरी है, फिर आगे जाके मामला ख़राब होंगे, उससे बेहतर यही है कि आप ऐलान कर दें ये हमले ना करने का। तो अब यही ख्याल किया जा रहा है कि CDF वहाँ पे थे, जो आर्मी चीफ़ हमारे हैं। उसके बाद यकदम हमने देखा कि ईरान के सदर पज़ेशियान ने ऐलान किया है कि अबूरी कौंसिल ने मंजूरी दे दी है और गल्फ़ ममालिक पे अब हमले नहीं होंगे। वहाँ से अगर हम पे हमले नहीं होते तो हमले नहीं होंगे। बहरहाल नाज़रीन अरब ममालिक के लिए एक बड़ा वाज़ेह पैगाम जो है कि हम पे उनका मतलब ही यही था कि अगर उनकी सरज़मीन इस्तेमाल होती है, क्योंकि इराक़ तो पूरा मैनेज कर रहा है, चीन भी बाकायदा जो है वो नेविगेशन के ज़रिए जो बेडो सिस्टम है वो तस्वीर जारी करता है कि कौन कौन से अड्डे अमेरिका के इस टाइम पे मुतहर्रिक हैं और यहाँ से आप पे जो है वो हमले हो रहे हैं। रशिया भी उसमें मदद कर रहा है। वैसे भी अमेरिका जो है वो ये इल्ज़ाम लगाता है रूस पे और चीन पे कि वो जो है वो ईरान की बिलावास्ता जो है वो मदद कर रहे हैं। इसमें कोई दो राय नहीं कि बेडो सेटेलाइट नेविगेशन सिस्टम जो है वो भरपूर ताउन कर रहा है, और उसी चीन की बदौलत जो है ईरान को काफ़ी कामयाबियाँ मिली हैं और अपने टारगेट को वो दुरुस्तगी से जो है वो निशाना बनाते हैं। पाकिस्तान की बात मान के एक तो रब का शुक्र है कि पाकिस्तान इस जंग में कूद नहीं रहा। हालांकि सऊदी अरब पे जब हमला होता है और सऊदी अरब पाकिस्तान को इंसिस्ट करता है, पाकिस्तान ने सऊदी अरब को पहले भी बाहर रखा था कि आपने उस पर रिटेलिएशन पे हमला नहीं करना ईरान पे, क्योंकि पाकिस्तान ईरान के साथ जंग नहीं चाहता। बॉर्डर पे मुल्क के साथ जंग जो है वो बड़ा मुश्किल दोनों ममालिक के लिए हो जाता है। मगर सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदा होने के बायस पाकिस्तान ने थोड़ी सख्ती दिखाई है ईरान की हुकूमत पे, और बिल आखिर ईरान की हुकूमत ने वाज़ेह ऐलान कर दिया है कि हम जो है वो मज़ीद हमले जो है वो नहीं करेंगे। अब नाज़रीन यहाँ पे
پاکستان اور ایران، پاکستان نے ایران کے حوالے سے جو اسرائیل نے اور امریکہ نے حملہ کیا ہے اس کی مذمت سب سے پہلے پاکستان نے کی ہے، اور پاکستان کوشش بھی کر رہا ہے کہ یہاں پہ رجیم چینج نہ ہو۔ رجیم چینج ہونے سے نقصان جو ہے وہ ایران کے ساتھ پاکستان کا بھی ہو رہا ہے۔ بارڈر پہ، تفتان بارڈر پہ، آپ کے بارڈر پہ قریب جو ہے، اگر یہ رجیم چینج ہوتی ہے تو امریکہ اور اسرائیل کی من پسند حکومت آئے گی نا، اور اسرائیل آپ کے بارڈر پہ پہنچ جائے گا۔ تو ایک طرف انڈیا ہے اور دوسری طرف بارڈر پہ قریب آپ کے اسرائیل آ گیا۔ جب وہاں پہ حکومت چینج ہوگی، ان کی مرضی کی حکومت آئے گی، اس کا مطلب کہ اسرائیل آپ کے تفتان بارڈر پہ پہنچ گیا، اور ایک طرف آپ کے تعلقات افغانستان سے خراب ہیں۔ تو ہم جغرافیائی طور پہ ہمارے لیے کافی مشکلات ہیں۔ ہم ایک ایسی جگہ پہ ہم ہیں کہ پاکستان اس سب چیزوں کو دیکھ رہا ہے، قریب سے دیکھ رہا ہے۔ تو پاکستان کو پرائی جنگ میں کودنا بھی نہیں چاہیے۔ یہ شکر ہے کہ پاکستان نے ایک بار پھر کامیاب سفارتکاری اور ایران کے ساتھ دو ٹوک بات کر کے اس معاملے کو کسی حد تک حل کر دیا ہے۔ اب بھی ناظرین آگے جو ہے، کیونکہ ایسے حملے سعودی عرب میں ہو رہے ہیں کہ ایران جو ہے اس کو ڈینائی بھی کر رہا ہے کہ یہ حملہ ہم نے نہیں کیا، یہ حملہ ہم نے نہیں کیا، اور پاکستان اس کی باقاعدہ معلومات دے رہا ہے۔ پاکستان کہہ رہا ہے کہ یہ جو ایران نے، آپ ایران کو بلیم کر رہے ہو، یہ آپ کو جنگ میں دھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فلاں فلاں راستہ نورہ وغیرہ پہ جو حملے ہیں وہ پاکستان نے نہیں کی، وہ راستہ نورہ آئل فیکٹری ریفائنری جو ہے اس پہ حملے جو ہے وہ ایران نے نہیں کیے۔ تو پاکستان کی انفارمیشن کے بعد سعودی عرب کو یہ یقین ہو گیا کہ یہ بعض لوگ سعودی عرب کو اس جنگ میں دھکیلنا چاہتے ہیں، اور ساتھ ہی پاکستان کو۔ تو کرم تو ہو گیا عرب کا کہ اب تک جو ہے وہ حالات نارمل ہیں، مگر آگے کچھ نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ انہی عرب ممالک میں امریکہ کے اڈے موجود ہیں، وہاں پہ ریڈار سسٹم موجود ہیں، وہاں پہ بحرین میں 5واں بیڑا موجود ہے۔ ان سب حالات کو دیکھتے ہوئے ایران جو ہے وہ اپنی حکمت عملی جو ہے وہ طے کرتا ہے۔ ایران کوشش کرے گا کہ پاکستان سے اس کی ٹسل نہ ہو، کیونکہ پاکستان نے بڑا سخت موقف جو ہے وہ سعودی عرب کے بارے میں اختیار کیا ہوا ہے۔ ناظرین، پاکستان نے افغانستان پہ ایک تو ہاتھ ہولا کر دیا ہے۔ یہ پاکستان نے ہر بار جو ہے ایک بار اپنے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے مکمل طور پہ ٹوٹ پڑتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ جو ہے وہ ہاتھ پیچھے کر لیتا ہے، جس کا نقصان ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے۔ یہ جو پاکستان نے فروری کے اینڈ میں اسٹرائک شروع کی افغانستان کے اندر، تو پاکستان نے مکمل طور پہ قابو کر لیا تھا افغان طالبان کو۔ اب پاکستان نے فائٹر جیٹ سے جو ہے وہ بمباری بند کر دی ہے، اور جو فضائی کارروائیاں کر رہے ہیں وہ ڈرون سے کر رہے ہیں، اور ڈرون سے پاکستان کو کامیابیاں مل رہی ہیں، مگر پاکستان تھوڑا اس میں کمی لے کے آیا ہے ان فضائی حملوں میں۔ اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغان طالبان کے امیر خان متقی جو عبوری حکومت کے وزیر خارجہ ہیں وہ بھی سامنے آ رہے ہیں، وہ بھی بات کر رہے ہیں، ساتھ ملا یعقوب جو ہیں وزیر دفاع وہ بھی سامنے آ رہے ہیں اور دھمکیاں بھی دے رہے ہیں۔ ملا یعقوب نے ناظرین کہا، ایک تو وہ ٹی ٹی پی کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان دہشت گردی کے حوالے سے خام خیالی میں ہے، ٹی ٹی پی کو وہ دہشت گرد تصور ہی نہیں کرتے، اور اگر کابل پہ حملہ ہوا تو ہم اسلام آباد پہ حملہ کر دیں گے۔ نہ تو ان کے پاس کوئی ٹیکنالوجی ہے، میں پہلے سے کہتا آ رہا ہوں، اسلام آباد تک وہ صرف خود کش حملہ ور تیار کر سکتے ہیں، باقی وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ ان کے پاس نہ فائٹر جیٹ، ان کے پاس نہ بہترین ڈرونز وغیرہ، نہ ان کے پاس کوئی پراپر تربیت، نہ ان کا کوئی فضائی دفاعی نظام، نہ ہی ان کے کوئی پراپر ٹرین پائلٹ وغیرہ، تو ان کے پاس یہ سہولت میسر نہیں ہے۔ ویسی دھمکیاں لگا رہے ہیں، اور پاکستان اس کو خوب طریقے سے سمجھ رہا ہے، مگر پاکستان نے ہاتھ ہولا کر دیا ہے۔ وہ جو جس انداز میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائی پاکستان نے شروع کر دی تھی، اس میں کمی پاکستان نے واقع کی ہے۔ اس کے باعث جو ہے یہ اب ان کے لیڈران بھی سامنے آ گئے ہیں اور تگڑے تگڑے ہو کے بیانات بھی دے رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین، شمالی وزیرستان اور جنوبی وزیرستان کی جو افغان سائٹ کی ایریاز ہیں، وہاں پہ جو چیک پوائنٹیں ہیں افغان طالبان کی، پاکستان نے وہاں پہ فضائی حملے کیے ہیں، اور وہ فضائی حملے پاکستان نے ڈرون سے کیے ہیں۔ خوست میں بھی پاکستان نے کارروائی کی ہے۔ جو گورنر خوست ہیں، ان کے ترجمان مستغفر جو ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ہاں دھماکوں کی تصدیق انہوں نے کی ہے کہ خوست میں جو ہے وہ دھماکے ہوئے ہیں۔ تو وہاں پہ پاکستان نے باقاعدہ کارروائی کی ہے، اور اس کارروائی میں جو شمالی وزیرستان اور جنوبی وزیرستان افغان سائٹ پہ جو پاکستان نے کارروائی کی ہے، اس میں زیادہ تعداد میں افغان طالبان کی ہلاکتیں ہوئی ہیں، ٹینکس وغیرہ ان کے تباہ ہوئے ہیں، ان کی چوکیوں کو پاکستان نے تباہ کیا ہے۔ ساتھ ہی خیبر ننگرہار کے سرحد پر تورخم، اس پوری پٹی پہ یہ 15-16 گھنٹوں میں جو ہے جھڑپیں جو ہیں وہ دونوں اطراف سے جاری رہیں، اور افغانستان نے بھاری ہتھیار کا استعمال کیا ہے جو ہمارے بعض علاقوں میں
सिविलियन के घरों पे मार्टर गोले वगैरह गिरे हैं, वहाँ पे काफ़ी अफराद जो हैं वो उसमें ज़ख्मी हुए हैं। पाकिस्तान ने अब दोनों साइड पे नाजरीन जो लोग रह रहे हैं, पक्तिया में, पक्तिका में, खूस्त में, नंगरखार में, लغمان में, अगर बॉर्डर के एरियाज़ को आप देखें, शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, बाजवड़, कुरम, मुमंद का जो इलाका है, खैबर का जो इलाका है, वादी तिरा वगैरह, ये सारी पट्टी के लोग जो हैं दोनों अतराफ़ पे काफ़ी मुश्किलात उनको आ रही हैं और नकल मकानी लोगों ने कर दी है, क्योंकि बराबर दोनों अतराफ़ से भारी हथियार का इस्तेमाल हो रहा है, मार्टर गोले दागे जा रहे हैं, ATGM का पाकिस्तान इस्तेमाल कर रहा है, उससे उनके टैंक को जो है वो तबाह कर रहा है। तो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान दोनों साइड से झड़पें तो बॉर्डर पे होंगी, और ये 1-2 महीने अगर पाकिस्तान स्ट्राइक भी करेगा तो ये झड़पें इसी तरह होंगी, और पाकिस्तान बीच में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके जो पाकिस्तान ऑपरेटर भी पाकिस्तान अच्छी तरीके से उसको ऑपरेट कर सकता है, क्योंकि एक प्रॉपर रेगुलर आर्मी है। अफ़गानिस्तान की जो आर्मी है ख़ुदकुश के लिए, गुरिल्ला वार के लिए, इन चीज़ों के लिए दगड़ी है, दू बदू लड़ने के लिए या टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल उनके ऐसा कह लें कि वो नावाकिफ़ हैं उनसे, और ना वो उसका प्रॉपर इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, ये जो तालिबान आए हैं ये गुरिल्ला वार लड़ते आ रहे हैं। जो अफ़गानिस्तान की अपनी आर्मी थी, जिसको 20 साल अमेरिका ने और नेटो ने ट्रेंड किया था, वो तो अफ़गान तालिबान के लश्कर के सामने भाग गए थे। और वो लश्कर के सामने भागना, जो 40-50 हज़ार अफ़गान तालिबान थे, उससे भागना भी एक पूरा किस्सा है कि पाकिस्तान ने 20 साल इन अफ़गान तालिबान को कैसे सपोर्ट किया। और जब तालिबान ने टेक ओवर किया 2021 में, तो पूरी दुनिया में यही कहा जा रहा था, इवन कि इंडिया भी यही कह रहा था, और इंटरनेशनल मीडिया जितना भी है, कि पाकिस्तान ने ये जो है, ये असल में तालिबान जो हैं पाकिस्तान के प्रॉक्सी हैं, और पाकिस्तान ने काबुल को फ़तह किया। और अफ़गान की साबका हुकूमत अशरफ गनी, जिसकी हुकूमत ली गई, हामिद करज़ई, ये सब कहते रहे कि ये पाकिस्तान के प्रॉक्सीज़ हैं। तो वो कैसे उन्होंने वो 2.5 लाख आर्मी को भगाया, उसमें 1 लाख जो है वो गूस्ट थे, जो अफ़गानिस्तान में करप्शन पाकिस्तान से भी ज़्यादा थी। 1 लाख मुलाजिमीन की तनख्वाहें जो है वो ये अशरफ गनी की सरकार और हामिद करज़ई की सरकार जो है वो जेबों में डाल लेती थी। 1.5 लाख की उनकी आर्मी थी। हाँ, प्रॉपर ट्रेन किया हुआ था। 20 साल अमेरिका ने जदीद असलहे के साथ उनको लेस किया हुआ था। भारत की ट्रेनिंग साथ थी पाकिस्तान के ख़िलाफ़। साथ ही नाज़रीन, नेटो के ममालिक ने जो है उनको ट्रेन किया था। मगर पाकिस्तान की बेहतरीन हिकमत अमली थी, और पाकिस्तान अमेरिका को और नेटो को इस खित्ते से निकालना चाहती थी, और पाकिस्तान ने यह तय कर लिया था कि अफ़गान तालिबान जो है वो किसी हद तक TTP के मामले में पाकिस्तान के साथ राब्ता करेंगे, ठीक करेंगे, क्योंकि ये पाकिस्तान ने इनकी काफ़ी मदद की है, और पाकिस्तान ने इन पर भरोसा करके जो जुआ खेला था, वो जुआ जो है वो पाकिस्तान का नाकाम हुआ, और अफ़गान तालिबान ने अपनी असलियत जो है वो दिखा दी। अब ये TTP को दहशतगर्द तक नहीं कह सकते। इनके लिए बड़ा मसला ये है कि ये वहाँ पे हज़ारों की तादाद में TTP मौजूद है, जो पाकिस्तान का क्लेम है। वहाँ ये इनके लिए अपोजिशन बनेगी अगर ये उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करते हैं। इस वजह से ये कोशिश करते हैं कि उन पे हाथ ना डाला जाए। ज़्यादातर यही सवालात आ रहे हैं, पाकिस्तान के सीनियर ऑफिशियल से भी यही पूछा जा रहा है कि वहाँ पे TTP के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन हो रहा है, और अफ़गान तालिबान पे पाकिस्तान ने उसको डाइवर्ट करके अफ़गान तालिबान की फ़ौज के ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू कर दी है, तो TTP के जो ठिकाने थे 6-6.5 हज़ार दहशतगर्द थे, वो कहाँ पे? नाज़रीन, जब आप एक इशू पे जंग करते हो और वहाँ पे डिनाई करते हैं उसको, सवाल ही पैदा नहीं होता कि तालिबान जो है उनको ऐसे छोड़ दें और पाकिस्तान उनको जो है अहम कमांडर्स को टारगेट कर ले। उनको पहले से ही सेफ़ मकामात पे मुंतकिल कर दिया जाता है। जो हमारी एक नाकामी है कि अब तक हमने किसी सीनियर TTP कमांडर को हलाक नहीं किया, जो सामने अब तक कोई बड़ा नाम सामने नहीं आया। वो मानना भी पड़ेगा। अफ़गान तालिबान अगर हमने जंग छेड़ दी है तो पाकिस्तान को, अब तो पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के ठिकानों पे बमबारी कर रहा है। मतलब अफ़गान हुकूमत के जो फोर्सेस हैं, जो चौकियाँ हैं, जो उनके एयर बेसेस हैं, जो एयरपोर्ट हैं, पाकिस्तान उनको टारगेट कर रहा है। तो पाकिस्तान के पास इंटेलिजेंस मालूमात होनी चाहिए। अगर अफ़गान तालिबान उनको शिफ्ट भी करते हैं, पूरी उनकी फ़िज़ाइया पे आपका कंट्रोल हासिल है, आपकी जदीद ड्रोन्स हैं, वो सर्विलेंस करते हैं वहाँ पे। होना तो ये चाहिए था कि वो सारी मालूमात पाकिस्तान के पास होती, और अगर अफ़गान तालिबान इनको पनाह भी दे रहे हैं तो पाकिस्तान को उनको हिट करना चाहिए था, क्योंकि आप तो वैसे भी उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रहे हो। आपने TTA और TTP को एक साथ मिला लिया, और आप अब बाकायदा जंग छेड़ दी थी कि आप उनकी फ़ौजियों को जो है वो हलाक कर रहे हो। अब तक पाकिस्तान ने तकरीबन 800 फ़ौजी अफ़गान तालिबान की इस जंग में
اس محدود جنگ میں ہلاک کر دیا. مگر تھوڑا پاکستان نے اب نرمی دکھائی ہے تو ناظرین ان میں جو ہے وہ ہمت آ گئی ہے. ان کے وزیر بھی نکلنا شروع ہو گئے. اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا، نوٹ بھی کیا ہوگا کہ ایک تو خیبر پختونخوا میں دہشت گردی میں کمی آ گئی تھی، انتہائی کمی آ گئی تھی. جو پاکستان نے افغانستان پہ حملے کیے تھے، انہوں نے حالانکہ اعلان بھی کیا تھا کلدن تنظیموں نے پاکستان کے خلاف، جماعت الحرار نے، لشکر اسلامی نے، TTP نے، حافظ گل بہادر گروپ نے، کہ افغانستان پہ حملہ ہو گیا ہے، اسلامی امارات پہ، پاکستانی کی فورس پہ حملے تیز کر دو. ہوا کیا کہ وہ حملے مزید کم ہو گئے اور پاکستان نے انہی ٹرائبل ایریاز میں گھس کے ان کے خلاف بڑی کارروائیاں شروع کر دیں. مگر آپ دیکھیں کہ اب پاکستان تھوڑا نرم پڑ رہا ہے، کوئی بڑی کارروائی نہیں کر رہا. بڑی کارروائی سے مراد فائٹر جیٹ کا استعمال نہیں کر رہا، کوئی بڑی بمبارمنٹ نہیں کر رہا. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملا یعقوب وزیر دفاع جو ہے وہ بھی سامنے آ گئے ہیں، ان کے بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں. امیر خان متقی بھی تڑیاں پاکستان کو جو ہے وہ دوبارہ دے رہا ہے. تو پاکستان کو ہم نے پہلے بھی کہا تھا ناظرین کہ آپ نے ایک چیز شروع کر دی تو پھر آپ نے پورا ہاتھ ڈالنا ہے. اب تک آپ نے ان کو دبوچا ہوا تھا اور یکدم آپ نے ہاتھ کو جو ہے وہ آہستہ آہستہ، پتہ نہیں چین، روس کی جو افغان طالبان کوشش کر رہے ہیں مذاکرات کی کہ پاکستان ان کی بات مان رہا ہے، کیونکہ 12-13 ممالک بیچ میں اب بھی انوالو ہیں پاکستان کو روکنے کے لیے، مگر پاکستان رک نہیں رہا. پاکستان کا کہنا ہے کہ ہم نے اپنے اہداف کو پورا کرنا ہے اور طالبان پہ ڈیپینڈ ہے کہ وہ TTP کے خلاف کارروائی کریں. تو پاکستان نے جب TTP کو TTA کے ساتھ ملا لیا کہ یہ دونوں ایک ہیں، تو پھر ان سے کارروائی کا کہنا فضول ہے. پھر وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتے کہ وہ کوئی کارروائی بڑی ان کے خلاف کر پائیں گے. امریکہ کے ساتھ افغان طالبان کے تعلقات اچھے ہیں. 40-42 ملین ڈالر ان کو ہفتے کے ملتے ہیں. ان کی سرکار جو ہے اس ٹائم پہ چل رہی ہے. امریکہ اس ٹائم پہ پاکستان کے ساتھ ڈبل گیم کھیل رہا ہے. جو بگرام ایئر بیس کی بات کر رہا ہے اور اسلحہ واپس لینے کی بات کرتا ہے، اور وہاں پہ طالبان کے نمائندے کہتے ہیں کہ پاکستان نے یہ جو ہم پہ حملے کیے، یہ بگرام ایئر بیس کو واپس لینے کے لیے اور امریکہ کا اسلحہ واپس لینے کے لیے پاکستان نے افغانستان کو کہا ہوا ہے، پاکستان نے امریکہ کو کہا ہوا ہے. آپ کے ساتھ زلمے خلیلزاد کی ملاقات ہوتی ہے، آپ سے وہ اپنے لوگ کو رہا کر کے لے کے جاتا ہے، آپ کو وہ 40-42 ملین ڈالر مہینے کے دے رہا ہے. تو تعلقات تو آپ کے اچھے ہیں ان کے ساتھ. آپ نے ہی قطر دوحہ میں جو ہے دو بدو آپ لوگوں نے معاہدے کیے ہیں. اب وہ معاہدے میں کیا کیا ہے وہ ابھی تک سامنے نہیں آیا. تو طالبان نے اپنے تعلقات امریکہ کے ساتھ اچھے بنائے ہیں. پاکستان نہ بگرام ایئر بیس میں انٹرسٹڈ ہے. ہاں، پاکستان ضرور، جو پاکستان نے بگرام ایئر بیس پہ حملہ کیا ہے اس میں امریکی اسلحہ موجود ہے جو اس ٹائم پہ TTP کے ہاتھ لگا ہوا ہے. پاکستان کا پورا فوکس جو ہے وہ TTP پہ ہے، اور TTP کو ختم کرنے کے لیے پاکستان نے اب TTA کو بھی دہشت گرد قرار دے دیا ہے. اس لیے ان کی افواج پہ جو ہے وہ حملے ہو رہے ہیں. مزید خبریں آتی ہیں ناظرین، اس پہ ڈیٹیل سے بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.